ऑनर किलिंग यानी गैरत के नाम पर कत्ल। गैरत बज़ाहिर ये कॉमन सा लफ्ज इतना ताकतवर है कि किसी की भी जान लेने का सबब बन सकता है, लेकिन ये इतना पावरफुल क्यों है? इस लफ्ज की सही डेफिनेशन क्या है? इसको सोसाइटी में सिर्फ एक तबका यानी मर्द ही क्यों इस्तेमाल करते हैं? इसका विक्टिम हमेशा से औरतें ही क्यों हैं? इसका इस्तेमाल तो औरतें भी अपने मेल्स पार्टनर्स के खिलाफ कर सकती हैं, लेकिन वो क्यों नहीं करती? इस नाम के साथ कत्ल का टैग किसने लगाया और कत्ल की परमिशन कौन देता है? क्या ये गैरत के नाम पर कत्ल है या बेगैरती के नाम पर? क्या पाकिस्तान में औरतों को इतने हकूक दिए जाते हैं कि उनका गैरत के नाम पर कत्ल करना जायज हो जाता है? पाकिस्तान में औरतों का क्या स्टेटस है? और ऐसे बहुत से सवालात और उनके जवाबात आइए जानते हैं आज की इस वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट और आप देख रहे हैं लर्न बियॉन्ड बॉर्डर्स। पाकिस्तान में रहते हुए किसी भी इंडिविजुअल पे जनरली 3 तरह की फोर्सेस अपना प्रेशर एक्सर्ट कर रही होती हैं: कल्चर, रिलीजन और नेशनैलिटी। तीनों एलिमेंट्स की सही और गलत की डेफिनेशन मुख्तलिफ है। कल्चर में जिस चीज़ को सही समझा जाता है उसको कस्टम बना दिया जाता है, जबकि गलत को डीविएंस। इसी तरह रिलीजन में सही नेकी और गलत बदी बन जाती है, और नेशनली सही और गलत की पहचान लीगल और इल्लीगल से होती है। अब लोगों की कस्टम्स के साथ अटैचमेंट को गैरत, नेकी के साथ अटैचमेंट को ईमान और कानून के साथ अटैचमेंट को कानून पसंदी कहते हैं। इसीलिए जिसकी कल्चर के साथ अटैचमेंट ज़्यादा होगी उसमें गैरत, ईमान और नेशनैलिटी से बढ़कर होगी। रिलीजन के साथ ज़्यादा अटैचमेंट रखने वालों में ईमान बाकी दोनों चीज़ों से ज़्यादा होगा, जबकि स्टेट के साथ ज़्यादा अटैचमेंट रखने वालों में कौमियत परस्ती बाकियों से ज़्यादा होगी। क्योंकि ये एक कॉम्प्लेक्स फिनोमेना है और बहुत सारी चीज़ों में कल्चर, रिलीजन और नेशनैलिटी ओवरलैप भी करती हैं, बट यहाँ सिर्फ उन चीज़ों की बात हो रही है जहाँ पर तजाद है। चलें अब गैरत पे वापस आते हैं। अनफॉर्चुनेटली हमारे कल्चर में बाज़ चीज़ों के सही और गलत का मेयार और बुनियाद दुरुस्त नहीं। मसलन औरतों के हुकूक, जिनमें तालीम का हसूल, इकनॉमिक लिबर्टी, प्रोफेशनल लिबर्टी, हक के राय, विरासती हुकूक और अपना मेल पार्टनर चुनने की आज़ादी, जो रिलीजियस और स्टेट कॉन्स्टिट्यूशन के एतबार से तो सही हैं, पर कल्चर ने उन्हें गलत डिक्लेयर किया हुआ है। इसके बरक्स औरतों की मोबिलिटी रिस्ट्रिक्शंस, डिनायल ऑफ इनहेरिटेंस राइट्स और हक के राय और मेल पार्टनर को चुनने की आज़ादी को दबाना ना सिर्फ सही समझा जाता है, बल्कि एक कॉन्क्रीट कस्टम बन चुका है जिसको तोड़ना अपनी ज़िंदगी से खेलने के मुतरादिफ है। लिहाजा वो लोग जो रिलीजन और नेशनैलिटी को सहारा बनाकर किसी ऐसे रास्ते पे चलते हैं जो कल्चरली एक्सेप्टेबल नहीं होता, मार दिए जाते या निशाने इबरत बना दिया जाता है। और ये काम कल्चर से जुड़े लोग अपनी कल्चर से अटैचमेंट की बहाली के लिए करते हैं, जिसे गैरत का नाम दिया जाता है। ये रुदाद 4 जून को बलूचिस्तान में बानो सतकज़ई और एहसान समलानी के दिल दहलाने वाले कत्ल की है। बावजूद इसके कि उन्होंने मॉरली, रिलीजियसली या लीगली कोई गलत काम नहीं किया था, लेकिन कल्चर की कस्टम्स के खिलाफ होने की वजह से मार दिए गए। ये एक इकलौता केस नहीं है, बल्कि ऐसे वाक़यात रोज़ाना की बुनियाद पर होते हैं जो ज़्यादातर ना तो रिपोर्ट होते हैं, ना पब्लिक अटेंशन मिलती है और ना ही कन्विक्शन तक पहुंच पाते हैं। 2024 की ह्यूमन राइट्स कमीशन ऑफ पाकिस्तान की रिपोर्ट के मुताबिक 405 केसेस रिपोर्ट हुए, 2023 में 490 और 2022 में 590। याद रहे कि ये केसेस वो हैं जो रिपोर्ट हुए, अननोटिस्ड केसेस की तादाद इससे कहीं ज़्यादा है। पाकिस्तान में अलमिया ये है कि यहाँ पे रेप और ऑनर किलिंग का कन्विक्शन रेट सिर्फ 0.5% है। लेकिन यहाँ पे सवाल ये भी उठता है कि गैरत का इस्तेमाल सिर्फ मर्द हजरात ही क्यों करते हैं? ऐसा क्यों नहीं होता कि कभी किसी औरत ने उठकर किसी मर्द को गैरत के नाम पे कत्ल किया हो? क्योंकि मर्द भी तो अपनी आज़ादी का इजहार खुल के करते हैं, जैसा कि एक से ज़्यादा शादियाँ। ये बात दुरुस्त है कि मज़हब ने मर्द को 4 शादियों की इजाज़त दी है, लेकिन हमारा कल्चर तो अभी भी इसको नापसंद करता है। तो तब ऐसा क्यों नहीं होता कि कोई औरत मर्द की दूसरी शादी पर उसे गैरत के नाम पर कत्ल कर दे और अपनी ऑनर को बहाल करे? क्योंकि जब मज़हब की औरतों को दी हुई आज़ादी को मर्द रिस्पेक्ट नहीं करते, तो औरतें क्यों करती हैं? दोस्तों, जवाब बहुत सादा है। पेट्रियार्की
یعنی پدر ساری نظام اور جینڈر اسٹیریوٹائپ۔ نامور سوسیولوجسٹ ایمیل ڈرکھائم نے سوسائٹی کو انسٹیٹیوٹس میں تقسیم کیا، جیسا کہ فیملی، ریلیجن، ایجوکیشن، اکانومی اور گورنمنٹ وغیرہ۔ اس نے کہا کہ سوسائٹی ان انسٹیٹیوٹس کے آپس میں جڑے رہنے کی وجہ سے برقرار رہتی ہے، لیکن اگر ذرا سا غور کریں تو سوسائٹی کے تمام اداروں پر میل ڈومیننس یعنی مرد کی اجارہ داری نظر آتی ہے، جو ان انسٹیٹیوٹس کے فیصلوں سے لے کر ان کے اصولوں کے تعین تک پھیلی ہوئی ہے۔ عورتوں کی ان میں کنٹریبیوشن نہ کے برابر ہے۔ کیا صحیح ہے، کیا غلط ہے، کس کو سزا دینی ہے، کس کو نہیں دینی، کیا سزا دینی ہے، یہ سب مرد حضرات ہی طے کرتے ہیں۔ انفارچونیٹلی عورتیں چونکہ سوسائٹی میں کمزور طبقہ ہیں تو وہ ہمیشہ ریسیونگ اینڈ پہ ہی رہتی ہیں۔ یہی پیٹریارکی یعنی پدرساری نظام ہے جس نے عورتوں سے ان کا غیرت کا حق چھیننے اور اس کا وکٹم بنانے میں اہم کردار ادا کیا ہے۔ دوسری بڑی وجہ جینڈر سٹیریوٹائپ۔ سٹیریوٹائپ عام لفظوں میں ایک ٹیگ ہے جو کسی بھی جینڈر کو چاہے وہ میل ہو یا فیمیل لگا دیا جاتا ہے۔ اس نے عورتوں کو ایک خاص رول، امیج اور مقام دے رکھا ہے۔ عورتوں کا گھر اور معاشرے میں کیا رول ہوگا، معاشرے میں ان کو کس نگاہ سے دیکھا جائے گا اور سوسائٹی میں ان کا کیا مرتبہ، مقام اور ویلیو ہوگی، یہ سب جینڈر سٹیریوٹائپ کہلاتا ہے۔ ہمارے معاشرے نے عورتوں کو گھروں تک محدود کیا ہوا ہے۔ گھر کا بوجھ، شادی کا بوجھ، بچوں کا بوجھ، مردوں کی عزت کا بوجھ اور مردوں کے وائلنس کا بوجھ عورتوں کے کندھوں پر ہے۔ اس کا معاشرے میں مقام سیکنڈ کلاس سٹیزن سے بھی بدتر، جبکہ امیج ایک ڈپینڈنٹ، محکوم اور لاچار بیوی، بیٹی اور ماں کی ہے جن کا کام مردوں کی خدمت اور ان کی عزت کا تحفظ کرنا ہے۔ لہٰذا جب بھی کوئی عورت پیٹریارکی کو چیلنج کر کے کوئی آزادانہ فیصلہ کرتی ہے یا سٹیریوٹائپ کو توڑ کر اپنی الگ شناخت قائم کرتی ہے، چاہے وہ مذہب اور قانونی دائرہ کار میں ہی کیوں نہ ہو، معاشرے کے زیادہ تر مرد اس کے خلاف ہو جاتے ہیں۔ لیکن آخر قتل ہے کیوں؟ اور کیا یہ غیرت ہے یا بے غیرتی؟ ہمارے معاشرے میں عورت مرد کے بوجھ تلے دبی ہوئی ہے۔ جہاں اس نے گھر، بچوں، وائلنس اور خدمت کا بوجھ اٹھایا ہوا ہے، وہاں پر مرد کی عزت کا بوجھ بھی عورت کے ذمے ہے۔ عزت کا بوجھ جو بہت ہی حساس، نازک اور خطرناک ہے، جس کے لیے اسے اپنی آزادی، جذبات اور حقوق کو دبانا پڑتا ہے۔ یہ بوجھ پل صراط پہ چلنے جیسا ہے، ذرا سا بھی چوکے تو جان کی بازی۔ اس میں معافی اور انسان ہونے کا مارجن بہت کم ہے۔ یہی وجہ ہے کہ قتل کے بغیر اس کی تلافی نہیں۔ بدقسمتی سے یہ منٹیلٹی عمومی طور پر پورے پاکستان اور خاص طور پر ناردرن پنجاب، رورل سندھ اور کے پی کے اور بلوچستان کے ٹرائبل ایریاز میں پائی جاتی ہے، جہاں پہ لوگ کلچر سے بہت زیادہ جڑے ہوئے ہیں۔ ایسے ایریاز جہاں پہ اس طرح کے واقعات ہوتے ہیں، وہاں پر نہ تو مذہب کی صحیح تعلیمات پہنچ پائی ہیں اور نہ ہی ریاست اپنی رٹ قائم کر پائی ہے۔ کلچر کی فورس نے مذہب اور ریاست کی فورس کو وہاں پر پیچھے چھوڑ دیا ہے۔ لوگ صحیح اور غلط کی گائیڈنس کلچر سے لیتے ہیں، جو کہ انہیں باحیثیت مسلمان اور پاکستانی اسلام اور قانون پاکستان سے لینی چاہیے تھی۔ غیرت کا استعمال صحیح چیز کے ساتھ ہے۔ غیرت کا کام ہے کہ حق کو قائم کیے رکھنا اور اس کی پروٹیکشن کرنا، لیکن جب حق مذہب اور قانون کی بجائے کلچر طے کرے اور وہ قانون اور مذہب کی حق کے اگینسٹ بھی ہو، تو اس حق کے لیے غیرت کا استعمال نہ صرف ناجائز ہے بلکہ وہ سراسر بے غیرتی ہے۔ چنانچہ اس طرح کے قتل کی نہ تو مذہب اجازت دیتا ہے اور نہ ہی قانون، تو یہ کہنا درست ہوگا کہ یہ دراصل غیرت کے نام پر نہیں بلکہ بے غیرتی کے نام پر قتل ہے۔